ये कोशिश तो अपनी पूरी करेंगे, अगर चांस मिला तो हो सकता है ये रिकवर कर जाए। नंबर 2, अभी जो आपने इससे पहले गुफ्तगू की थी और इरफान साहब आए थे और उन्होंने आपको एक टू द पॉइंट बात बताई थी, विच इज ट्रू, कि जब यहाँ पर अमेरिका में कांग्रेस यानी जो सेनेट के अंदर 63 सेनेटर्स ने इंक्लूडिंग डेमोक्रेट उन्होंने वोट दिए थे इराक के ऊपर जंग जारी रखने के, जंग स्टार्ट करने के, जिसमें हिलरी क्लिंटन खुद भी शामिल थी। लेकिन बाद में उन्होंने ये कहा कि हमने इसलिए दिए थे कि फॉर द टाइम बिंग इट वाज गुड फॉर द कंट्री, हमारे मुल्क के लिए अच्छा था ये, लेकिन बाद में उसको खत्म करके वापस जंग खत्म कर दी गई थी 1-2 साल में। तो ये तो अब जो है ना, ये किताबें हो गई हैं पुरानी, और इन पे कितनी इन्वेस्टिगेशन करते रहे तो कैनेडी की तरह 40 साल और गुजर जाएंगे। अच्छा, तो आप मुझे बताइए कि जो खातून जो आई थी जिन्होंने जिक्र किया वॉर क्राइम्स का, तो आपको लगता है कि वॉर क्राइम्स का कभी भी इशू जो है नहीं पैदा होता है? ये सब जो है ना विशफुल थिंकिंग है, समझ गए ना आप? ये जो है ना, ये बातें जो हैं ये सिर्फ पॉलिटिकली इनको हवा दी जा सकती है, लेकिन जब सारे मौजूद थे सेनेट के अंदर तो सब ने क्यों इतने वोट दिए, जिसके बिना पर उसके पास तो है ना जवाब। मैंने अकेले या एक पार्टी ने नहीं किया, तमाम सेनेटर्स जितने 63% जो कि कॉन्स्टिट्यूशन है कि इतने वोट हों तो आप जंग का ऐलान कर सकते हैं। लेकिन ये भी तो हो सकता है कि वो जो खाका पेश किया वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन का और जो मशरूम क्लाउड और न्यूक्लियर हॉलोकॉस्ट, वो तमाम जो चीजें बताई हैं, तो क्या उसको हम कहेंगे कि बैड इंटेलिजेंस? देखिए ना, वो जो आदमी था जो इस काम के लिए तायीन किया गया था, जो स्वीडन का साइंटिस्ट है, उसने कह दिया था कि वहां इस किस्म के कोई भी, गालिबन उसका नाम फ्लेक्स था या क्या था, लेकिन उसने बता दिया था, एक रिपोर्ट पूरी तैयार करके और एटॉमिक एनर्जी को भेज दी थी कि यहाँ पर इस किस्म के कोई हथियार नहीं है, केमिकल और अदरवाइज, जिससे पूरी दुनिया को नुकसान हों, जो कि बाद में ये बात डिस्कवर हो गई। तो ये सब पॉलिटिकल इंसिडेंट होते हैं। और सेम थिंग इन पाकिस्तान, जो आप बात कर रहे हैं ना, कि घड़ी घड़ी जब हम ये कहते रहेंगे बलूचिस्तान में उनका कोई सेइंग तो है नहीं, व्हाट वी आर ट्राइंग टू प्रूव कि बलूचिस्तान इज नॉट ए पार्ट ऑफ पाकिस्तान, हम खुद ही ऐसी बातें कर रहे हैं तो दूसरे की सुनने की क्या जरूरत भाई? अगर आपका कंट्री कभी अलग भी हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए, आई एम सॉरी टू से, बट तो ये फिर सिंध और बलूचिस्तान दोनों अलग हो जाएंगे, एक नहीं होगा। ये भी आप देख लें, इस वक्त जो है अमेरिका ने बड़ा अच्छा आपको सोल्यूशन दिया है, इस ट्राइंग टू ब्रिंग नॉर्थ के अंदर कि भाई ये जो अपने खान साहब हैं नॉर्थ में, क्या नाम है इनका, मैं भी बुढ़ा होता जा रहा हूँ। हाँ, तो आपका भी इमरान खान जो है, ही इज ट्राइंग टू गिव यू ऑल द पॉसिबल वे जो इंसानियत के दायरे में है कि भाई ऐसा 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 करो। दैट्स ऑल्सो, दैट डजंट मीन दैट ही विल बी एबल to deliver all the promises he is doing, but he will try at least. And in the south में आप देख लेना कि जब इलेक्शन होंगे तो मिलिट्री को बुलाया जाएगा इलेक्शन कराने के लिए सिर्फ, और जब इलेक्शन होंगे तो उसमें अमेरिका जो है वो जो अपना पार्ट प्ले करता रहा है हमेशा से, वो इन्वॉल्व होगा। क्योंकि अगर आपको ऊपर आना है तो आप ऐसे कंट्रियों का हमेशा साथ लेते हैं, और हम लोग कभी बात नहीं करते हैं, एहसानमंद तो होते ही नहीं कि हमको सऊदी अरब ने कितनी हेल्प की है, हमारे मुल्क को नीचे से अंडर उनको गैस तेल दे रहे हैं जिसके पैसे नहीं ले रहे हैं, मार्केट प्राइस और दूसरी तमाम चीजें हम लोग जो है ना, खुद अवाम जो है ना उसको भी खुद स्टार्ट करना पड़ेगा कि सच बोले। लेकिन सऊदी अरब ने जितना आपको मालूम बता दिया है, इतना वाहिबिज्म फैलाने के लिए इतने ही जिहादी ग्रुप भी वहां पे। देयर इज नो सच ए थिंग, वन थिंग, लेट मी टेल यू वन थिंग, देयर इज नो बुक कि भाई ये इज्म है, वहाबीइज्म इज नथिंग, देयर इज नो बुक इन दिस वर्ल्ड विच सेज दिस इज वहाबीइज्म, इट इज ए क्रिएटेड वर्ल्ड। वहाब एक कबीला है और वो कबीला जो है वहां काबिज है, आप समझ में आई ना? तो उस कबीले में जो उनके जो ग्रुप हैं 6 या 8 जितने भी ट्राइब्स हैं, वो राइट एंड लेफ्ट हैंड किंग के बैठते हैं। इससे पहले जिसको किंग को असैसिनेट किया गया उसने वही बात कही थी जो सद्दाम ने कही थी कि मैं आग लगा दूंगा सबको, हम तो ऊँटों पे चले जाएंगे, तुम क्या करोगे? ये जब सब चीजें हम भूल जाते हैं और ऑल ऑफ अ सडन हम जंप कर जाते हैं कहीं और। सेम थिंग पाकिस्तान में करप्शन नंबर 1 थिंग जो है वो करप्शन है, नीचे से ऊपर तक। चले वो तो तय हो गई है, हमने तय कर लिया कि नीचे से ऊपर ऊपर से नीचे करप्शन है, वो तो हमने बात तय कर ली। लेकिन आप मुझे चलते चलते अब ये बताइए, दौड़ते मुझे आप ये बताइए कि इस वक्त जो सिचुएशन है पाकिस्तान में,
PPP اور MQM کیا ایک وہ ریجنل طاقت ہے جو واقعی ایک ڈفرنس پیدا کر سکتی ہے؟ بالکل جو MQM ہے نا وہ ہمیشہ یہی پارٹ پلے کرے گی جب تک وہ فل بڑی اور وہ پارٹی نہیں بنتی ہے PP کی طرح. MQM کے ساتھ کوئی بھی جو فیڈرل گورنمنٹ ٹیک اوور کریں گے جو بڑی پارٹی آئے گی, یاد رکھنا آج کا یہ الفاظ, MQM ہمیشہ ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرے گی اینڈ اٹ ہیز ٹو بی پولیٹیکلی دس از رائٹ. آپ اپنے حصے میں بیٹھے ہیں, آپ کو صرف اپنے حصے میں جو ان انسانوں کے لیے ضروریات ہے وہ پوری کرنی ہے جس حصے میں آپ کھڑے ہو رہے ہیں. یعنی آپ کے میونسپل جو کا علاقہ یا آپ کا صوبے کا علاقہ یا جو بھی کراچی کی زوننگ ہے, تو آپ کراچی والوں کے لیے بیسک بات کر رہے ہیں. جب آپ کے ووٹ ہو جائیں گے 100 سے زیادہ پورے پاکستان میں, دین یو ول بی اے گریٹ پارٹی. تو اس کو پارٹی کو بڑھنے ہی نہیں دو گے, پہلے سے نیگیٹو مارتے رہو گے جو کہ ہمیشہ سے لوگ کرتے رہے کہ بھائی بس یہ پنجاب, اب تو مسلم لیگ بھی ٹوٹ گئی ہے, نون کے حالت دیکھ لیں. پھر اس کے بعد یہ سب چیزیں جو نا ہر آدمی سمجھتا ہے بیسیکلی, لیکن ہم لوگ بولنا نہیں چاہتے. ہم لوگ کوئی بولڈ بات جو ہے نا وہ ریڈیو پہ آن کے کہنا نہیں چاہتے کہ ہم ایز اے نیشن کس طرح رہیں گے, ہمارے کیا کیا حقوق ہے اور کس کس حصے کو کس طرح ڈسٹریبیوٹ کریں گے اور اس کو مضبوط اپنے ملک کو. آپ جاپان کو دیکھ لیں, جاپان چلاتا ہے, سب مصیبتیں آتی ہیں, سب مل کے کام کرتے ہیں, اور 5 سال میں وہ تمام وہ چیزیں جو پہلے طوفان اور آندھی آئے تھے, ہم کیا کرتے ہیں, ہم مسجدوں کی چھت پہ اور ریڈیو پہ دعائیں مانگنی شروع کرتے ہیں, یا اللہ بس تو آ جا, ہم نے کچھ نہیں کرنا, ہم نے رشوتیں کھانی ہیں. آپ سے چلتے پریکٹیکل لائف سب کے لیے گاڈ ہے, سب کے لیے, یہ یاد رکھیں. اور جب پہلے یونیورس عمل میں آئی ہے اس نے بھی پریکٹیکل کر کے دکھایا ہے. آپ کے جتنے پروفٹ آئے ہیں سب نے پریکٹیکل کیا ہے. جادو کی چیز نہیں ہے, یہ سب سائنس ہے. ہم کو اپنے بچوں کو سائنس میں آگے بڑھانا چاہیے اور جستجو کرنی چاہیے ریسرچ کے اوپر. باقی باتیں تو ہر آدمی کر سکتا ہے. تھینک یو ویری مچ. بڑی ذرا نوازی آپ کی بہت شکریہ. کیٹاپولٹڈ, اور یہ کیٹاپولٹڈ کون ہوا یہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا, لیکن کیٹاپولٹڈ ہونے سے پہلے, اور کیٹاپولٹڈ ایک ایسا ہتھیار بھی تھا پرانے زمانے میں, اس کے بارے میں بعد میں آپ سے ڈسکس کروں. لیکن آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ خوشبخت سیما صاحبہ جو ہیں وہ پروگرام جلد شروع کر رہی ہیں دسمبر کی 3 تاریخ سے. تو تمام وہ ان کے چاہنے والے, سننے والے جو یادوں کی بارات کو سنتے ہیں, ان کے پاس ایک سنہری موقع ہوگا کہ ان کا پروگرام سنیں. میں یہ بتاتا چلوں کہ تمام گفتگو جو آج پولیٹیکل انکریکٹ میں ہو رہی ہے, یوٹیوب پر یہ ورلڈ وائڈ موجود ہے, اور ریڈیو ہارٹ پیپر آپ وہاں پہ ٹائپ ان کیجئے اور اپنے حصوں کو سنیے, محسوس ہوئیے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہی بتاتا چلوں کہ CSA میں نے جیسے آپ کو بتایا ہے کہ ایک بائنگ گروپ کنوینئنس اسٹورز کے لیے اس کا پہلا جو رول آؤٹ ہو رہا ہے پروگرام, وہ جنوری 2012 جنوری میں ہو رہا ہے. اور اس میں جزوی طور پہ جتنے وینڈرز سائن اپ ہوئے ہیں اس میں کوکا کولا, امریکن آئس, ٹامز, فریٹولے, سویزر, کمیونٹی کافی, فارمر بردرز, آل اوور میڈیا, ADT, ABC پیسٹ کنٹرول, ٹرمینکس, بزنس زوم, گروسری سپلائی, ازارکا, اور تمام جو وینڈرز ہیں جو اس میں سائن اپ ہونے کے پروسیس میں ہیں, ان کا نام میں گائے بگائے آپ کو بتا دوں گا. اس CSA کو جوائن کرنے کے لیے کوئی فیس نہیں ہے, اور اس میں کوئی ایسی رکاوٹ نہیں ہے جو آپ کے ریلیجن کے بیسس کی وجہ سے آپ کے سامنے ہو. یہ تمام لوگوں کے لیے, چاہے وہ عربی ہو, اجمی ہو, کرسچن ہو, مسلمان ہو, کسی کنٹری سے تعلق ہو, نیپال سے ہو, سعودی عرب سے ہو, پاکستان سے ہو, بنگلہ دیش سے ہو, افغانستان سے ہو, کہیں سے بھی ہو, وہ اس میں ویلکم ہے. اور اس کا مذہب کچھ بھی ہو, چاہے وہ آگ کو پوجتا ہو, چاہے وہ آسمان کو پوجتا ہو, چاہے اس کا کوئی بھی مذہب ہو, وہ اس میں ویلکم ہے. مسلمان ہو کہ نہ ہو اس میں کوئی ضروری نہیں ہے, ہندو ہو کہ نہ ہو اس میں کوئی ضروری نہیں ہے, شیعہ ہو کہ نہ ہو کوئی ضروری نہیں ہے, وہ اس میں آ سکتا ہے. تو یہ CSA کا بائنگ گروپ ہے. یقیناً آپ مجھے کال کیجئے 972-365-6299 پر. اور یہ جیسے میں نے بتایا کہ پروگرامز پولیٹیکل انکریکٹ کے آپ کو یوٹیوب پہ سنائی دے رہے ہیں. سنتے رہیے پولیٹیکل انکریکٹ, سنتے رہیے 12:20 AM. اور ابھی باتوں کا سلسلہ جاری رہے گا, اور کچھ اور خاص طور پہ ایک اور میں آپ کو یہ کنڈولنسز ہیں جو میں روانہ کر رہا ہوں
پولیٹیکل انکرک کی طرف سے، پرویز ملک اور تمام فیملی کی طرف سے، اور میرا ایک بڑا عزیز دوست 20 سال پرانا، میرا مینٹور جسے میں کہہ سکتا ہوں کہ مائی مینٹور ان اے گڈ فرینڈس